व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी काना मौजूदन क़ब्ला हुदूसिल अशिया व यबक़ा बअदा फ़नाइल अशिया तफ़र्रदा बिल अवलियत वल क़िदम व वसम कुल्ल शै मअदाहु बिल फ़नाइ वल अदम कमा क़ाला अज़्ज़ शानुहु कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहह व कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व क़ाला कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम। आलाफ़ुत तहिय्यते वस्सलाम अला सय्यदिल अनाम ज़िल इज़्ज़त व रुतबत वल मक़ाम अल्लज़ी मअरूफ़ुन फ़िस समावाति बि अहमद व फ़िल अरज़ीना बि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सुम्मा सलातो व सलामु अला अहले बैतिहित तय्यबीन अल गुर्रिल मयामीन वल लअनुद दाइमु अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बादु फ़क़द क़ाला इमामुना हसनुल अस्करी सलामुल्लाहि अलैहि फ़अम्मा मन कान मिनल फ़ुक़हाए साइनन लिनफ़्सिहि हाफ़िज़न लिदीने मुख़ालिफ़न अला हवाहु मुतीअन लिअम्र मौलाहु फ़लिल अवामे अन युक़ल्लिदूह। ब्रादरान ईमानी, आज का खुतबा बमुनासबत यौम इर्तिहाल इमाम खुमैनी नव्वरल्लाहु मरक़दहु शरीफ। मैं रख रहा हूँ इखलास इमाम खुमैनी, सर्विसेज ऑफ इमाम खुमैनी, सिंसियरिटी ऑफ इमाम खुमैनी, क्योंकि आज 33 साल हो गए हमारे इस मुर्शिद को हमसे बिछड़े हुए। 33 साल कबल वो मर्द मुजाहिद इस दुनिया से तशरीफ़ ले गए। सबसे पहले तो मैं दुआ करता हूँ उनके दर्जात इंशाअल्लाह आली हैं, अल्लाह मज़ीद मुतआली फरमाए, उनकी ममलिकत को अल्लाह इस्तेहकाम अता फरमाए, उनके नायब को अल्लाह ताला ज़िंदगी अता फरमाए और उलमा मराजे मुज्तहिदीन सबको अल्लाह अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। और आज के जुमा में जितने हमारे भाई बहन मौजूद हैं, अल्लाह आप सबको भी ज़िंदा व सलामत रखे, आपके मरहुमीन की भी मग़फ़िरत फरमाए। मैं जल्दी चंद मारूज़ात पेश करूँगा। पहली बात तो मैं ज़रूरी ये कहना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ बदकिस्मती से बर्रे सग़ीर में और फिर बिलखुसूस पाकिस्तान में और फिर बिलअख़स पंजाब में एक तूफ़ान है मरजाइयत के ख़िलाफ़, उलमा के ख़िलाफ़, आयतुल्लाह के ख़िलाफ़, हौज़ात इल्मिया के ख़िलाफ़, साहिबान इमामा के ख़िलाफ़। उसी तूफ़ान बदतमीज़ी में इतनी बड़ी हस्ती को भी रगड़ दिया जाता है। जो हमारे भाई यहाँ आए हैं बदकिस्मती से, इन ओरिजिन से, वो तासुब, इनाद, हसद और बुरी आदतें अपनी यहाँ भी साथ लाए हैं। हालांकि यहाँ वो बहुत सारी अच्छी आदतें सीख गए हैं, काश कि वो मज़हब के बारे में भी अच्छी आदत अपना लेते और वो अपनी गलतियों का एतराफ़ कर लेते। कार्टून छापे जाते हैं इन हस्तियों के, और क्या क्या इनके बारे में नऊज़ु बिल्लाह 13वां इमाम है, मासूम समझते हैं, खुमैनी को मासूम समझते हैं। मेरे भाइयों, ना हम इमाम खुमैनी को मासूम समझते हैं, ना हम उनको इमाम समझते हैं। ये जो इमाम हम कह रहे हैं, जैसे आप मुझे कहते हैं इमाम जुमा, मैं इमाम जुमा हूँ तो मैं इमाम थोड़ी हूँ, मैं एक गुनाहगार इंसान हूँ। मुज्तहिद आज़म लीडर होता है, अरबी में लीडर को इमाम कहते हैं, फ़ारसी में भी लीडर को इमाम, इमामुत ताइफ़ा,
कबीले का इमाम, क्या वो मासूम इमाम हो जाता है? हम इमाम खुमैनी को न मासूम इमाम समझते हैं, न मासूम अनिल ख़ता समझते हैं, न 12वां इमाम समझते हैं, न 15वां मासूम समझते हैं। उनको हम नायब इमाम समझते हैं, क्योंकि हमारे 11वें इमाम ने इरशाद फरमाया, जो मैंने सरनामे कलाम में अर्ज़ किया, फ़ुक़हा में से जिसे देखो कि उसमें 4 सिफतें हैं। साइनन लिनफ्से, अपने नफ्स पर कंट्रोल रखता हो। हमारे उस्ताद मोहतरम थे, वो फरमाते थे नफ्स पे कंट्रोल बेटा ये है कि आपको आके सामने कोई नामूस की गाली बके और आप उसको गाली न दें, ये नफ्स पे कंट्रोल है, इसको नफ्स पे कंट्रोल कहते हैं। एक छोटी सी मिसाल वो देते थे, नफ्स पे उसका कंट्रोल हो, वो गुलाम नफ्स ना हो, वो गुलाम अहकाम इलाही हो, गुलाम मासूम हो, और वो शख्स मुखालिफ हो हवाए नफ्स के। ख़ास तौर पे कहा साइनन लिनफ्सी, यानी हिफाजत फ़र्क करे, वो शख्स हिफाजत करे मुजतहिद अपने नफ्स की, सिक्योरिटी गार्ड हो अपने नफ्स पर। हाफिज़न लिदीन ही, दूसरी सिफत उसकी ये हो अपने दीन का मुहाफिज हो, सिक्योरिटी गार्ड हो दीन पे भी। ऐसे ना हो कि 4 पैसे दें, 4 टके दें तो वो बिक जाए, कोई एजेंसी कोई मुल्क उसे पैसे दे। मुझे याद है एक ज़माने में हमारे मौलवी साहबान पाकिस्तान के बिकते थे एक हज के ऊपर, तो मुझे भी एक जनरल साहब थे लानतुल्लाह अलैह, वो वाहिद जनरल है जिसको हम मलून कहते हैं, वरना हम फ़ौज के तो आपको पता है मुखलिस हैं। वो वाहिद जनरल था जो यजीदी था, पलीत था, नजिस था। वो उसने मुझे भी ऑफ़र की, वो मुझे 3 दफ़ा ज़िंदगी में मिला, मुझे भी ऑफ़र की हज की। तो मैंने कहा भाई हज अगर कराएगा तो अल्लाह कराएगा, मैं तेरे नजिस पैसों से हज क्यों करूँगा। अल्लाह ने उसी साल मुझे हज करा दिया और जद्दे में मुझे मिल गया, शेक हैंड भी कर लिया। मैंने कहा देखिए इस तरह खुदा हज कराता है। अभी तो मैं जवान था, बहुत जवान, नौजवान था बल्कि। तो खैर जी हाँ, तो मुजतहिद को चाहिए कि वो दीन की हिफाजत करे, पहले तो अपने नफ्स की हिफाजत करे, ख्वाहिशात की पैरवी न करे, दीन की हिफाजत करे। मुखालिफन अला हवा हो, जब अंदर से उसे नफ्स, वो शैतान, वो नफ्स अमारा बहकाना चाहे तो उसकी मुखालफत करे, उसका मुखालिफ कहे नहीं। अगर दिल चाह रहा है कि मैं गीबत करूं तो वो कहे नहीं मैं मुजतहिद हूं, मैं गीबत नहीं करूंगा। दिल चाह रहा है मैं जुल्म करूं, वो जुल्म ना करे। दिल चाह रहा है मैं बुरा भला कहूं, वो बुरा भला ना कहे। दिल चाह रहा है मैं बैड विशिंग करूं मोमिन की, वो ना करे। शिकायत करूं, वो ना करे। क्यों? इसलिए कि वो मुखालिफन अला हवा हो, मुतियन ले अमर मौला हो। और चौथी बात, आखिरी बात, अपने मौला यानी साहिबुज़्ज़मान अज्जल अल्लाह ताला फरजहु शरीफ का मुती हो, ओबीडियंट हो, उनकी बात माने। ये 4 सिफतें जिस फ़क़ीह में हो, फ़क़ीह मुजतहिद में, फलिल अवाम अन युक़ल्लिदू, अवाम पे वाजिब है कि उसकी तक़लीद करें। तक़लीद कोई मौलवियों की मार्केट नहीं है, जैसा ये झूठ बोला जाता है खुम्स मौलवियों की मार्केट है। अजीब अजीब ताने दिए जाते हैं, खुम्स मौलवियों की मार्केट है। वो कल मेरे दोस्त का एक जुमला किसी ने मुझे भेजा, अल्लामा तालिब जौहरी का, कहने लगे कि वैसे मुल्ला कहता है या अल्लाह मदद या अली मदद ना कहो, और मस्जिद के चंदे के लिए पब्लिक से मदद मांगता है। यानी अजीब है ये मिजाज, डबल स्टैंडर्ड है, ये डबल स्टैंडर्ड है हमारे लोगों का। तो मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरे अजीज़ों, याद रखना इस बात को, एक बड़ी साजिश के तहत आपके मज़हब पे अटैक हो रहा है, ये याद रख लीजिएगा। कोशिश की जा रही है कि शियों को मुशरिक मशहूर करें, लोगों को लाया जा रहा है गलत अकायद, नऊज़ुबिल्लाह, जो मिंबरों से कह रहे हैं कि अली अल्लाह, अली जल्ल जलालुहु, अली फ़ातिमा जल्ल जलालुहा वगैरह। ये वो लोग हैं जो शिया मज़हब को बदनाम करने के लिए अलीउल्लाही बनाकर उसी तरह हमें मुशरिक डिक्लेयर करवाना चाहते हैं, जैसे कि नुसैरियों को शाम में मुशरिक डिक्लेयर कर दिया गया था और लोग कहते थे कि ये जिनकी हुकूमत है हाफिजुल असद वगैरह, वो
مشرک ہیں، نصیری ہیں، بھلا ہو ایک میرے بزرگ کا جو وہاں تشریف لے گئے اور انہوں نے ان سب کو کنورٹ کیا اور شیعہ کر دیا، آج یہ سارے کے سارے شیعہ ہیں۔ تو یہ ایک سازش ہو رہی ہے۔ دوسری سازش یہ ہو رہی ہے کہ مولا علی کے فضائل کو کم کیا جائے تاکہ جو ایک جذبہ جوش نعروں کا آپ کے ہاں ہوتا ہے اس کو ختم کر دیا جائے، مجالس کا رنگ ہی بدل دیا جائے۔ تیسری خواہش یہ ہو رہی ہے، کوشش یہ ہو رہی ہے کہ مصائب میں کیڑے نکالے جائیں، یہ مصیبت کہاں سے بڑھ دی، یہ کہاں سے بڑھ دیا، یا اگرچہ مطالعہ کریں تو ان کو پتہ چل جائے گا کہ روایتیں تو موجود ہیں۔ 99% جو روایات پڑھی جاتی ہیں کہیں نہ کہیں وہ موجود ہیں۔ اگر کوئی ایک آدھ نفسیاتی جملہ پڑھا جائے تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہوتی ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ بی بی نے جب اپنے بھائی کا سر دیکھا ہوگا تو یہ کہا ہوگا، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، یہ شرعاً جائز ہے۔ اسی طریقے سے ایک سازش یہ کی جا رہی ہے کہ شیعہ سنی اختلاف پھیلا کر شیعوں کے کھاتے میں ڈال دیا جائے کہ ہم اصحاب کو گالیاں دیتے ہیں، ازواج کو۔ بالکل ہم اصحاب کو گالیاں نہیں دیتے، ازواج کو گالیاں نہیں دیتے۔ ہمارے شیعہ مذہب میں گالی ہے ہی نہیں، جو شیعہ گالیاں دیتا ہے وہ شیعہ ہی نہیں ہے، ہم اسے شیعہ نہیں مانتے ہیں، شیعہ مذہب میں گالی نہیں ہے۔ ایک سازش یہ ہو رہی ہے کہ مرجعیت کے خلاف، یہ بہت بڑی سازش ہے مرجعیت کے خلاف۔ مجھے یاد ہے یہیں پر، میں اب نام نہیں لوں گا جگہ کا، پھر وہ پرسنلائز ہو جاتی ہے بات، وہ بندہ توبہ بھی کر چکا ہے بیچارہ جس نے یہ حرکت کی تھی، وہ توبہ طائب بھی ہو گیا ہے۔ اس نے یہاں کارٹون شائع کیے، میں اشارہ کروں گا، آگے امام خمینی کا عمامہ اور سر تھا اور پیچھے ایک نجس جانور تھا۔ اب آپ خود سمجھ گئے ہوں گے، جو جگہ جگہ دم ہلا کے پھرتا ہے۔ آگے امام الخوئی کا سر تھا امامے والا، پیچھے اسی نجس جانور کی دم اور اس کا دڑ تھا۔ آیت اللہ العظمیٰ بشیر نجفی، آیت اللہ العظمیٰ خامنائی، آیت اللہ العظمیٰ سیستانی وغیرہ 8 لوگوں کے بارے میں کارٹون چھاپے تھے۔ جب سے ان لوگوں سے ہماری جنگ شروع ہوئی، میں واحد بندہ تھا، میں اللہ کو حاضر ناظر سمجھ کے کہہ رہا ہوں مجھے اللہ زندگی دے اور میں ان کا مقابلہ کروں، میں ان کے باپ سے بھی ڈرنے والا نہیں ہوں، یہ مجھے جانتے نہیں ہیں۔ اس دن سے مقابلہ شروع ہوا جس دن انہوں نے میرے مرشد کی کا کارٹون چھاپا، تو اس دن میں نے ان کو جواب دیا۔ وہ بچہ کیونکہ توبہ کر چکا ہے، اس نے کہا کہ مجھے ورغلایا گیا تھا انکل، وہ توبہ کر چکا ہے، میں نہ اس کا نام بتاؤں گا نہ اس کی کوئی برائی کروں گا، وہ نیک ہے، وہ توبۃ النصوح کی کشتی پہ سوار ہو گیا ہے، اللہ اسے معاف فرمائے اور اللہ دیگر لوگوں کو بھی معاف کرے۔ یہ جو سازش یہاں امریکہ میں شروع کی گئی، تو اس سازش کو میں نے الحمدللہ سب سے پہلے روکا۔ اس کے بعد یہ فائدہ ہوا، میرے مرشدوں کو گالیاں ختم ہو گئی، مجھے گالیاں شروع ہو گئی۔ مجھے بڑا فخر ہے اس بات پر، آج کسی مرجع کو گالی نہیں پڑ رہی امریکہ میں، صرف مجھے گالی۔ میں بکرا بن رہا ہوں تو میں بالکل حاضر ہوں، اس لیے کہ میں اللہ کے فضل و کرم سے میں کچھ نہیں ہوں، میں گنہگار ہوں، مگر میں مراجع کا نور چشم ہوں، میں ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہوں الحمدللہ۔ انہوں نے اپنے قلم سے لکھا ہے میرے بارے میں کہ یہ ہمارے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے الحمدللہ۔ کوئی بات نہیں، ظاہر سی بات ہے کہ جب انسان کی آنکھ پہ آنچ آتی ہے تو ہاتھ ہی تو بچاتا ہے نا۔ مراجع میری آنکھ ہے، میں ان کے لیے ہاتھ ہوں، تو میرے ہاتھ پہ تو زخم آئیں گے، بے شک آتے رہیں، کوئی بات نہیں۔ تو میں آج جو اپنے ایک مرشد کا ذکر کر رہا ہوں جو 33 سال پہلے آج کے دن اس دنیا سے گئے تھے، مجھے ان کی خدمت کا بھی موقع ملا، ان کے بیت الشرف کی خدمت کا بھی موقع ملا، مجھے ان کے گھر کی ہمسائیگی کا بھی موقع ملا۔ ان کے بڑے بھائی تھے، ان کے استاد بھی تھے، حضرت آیت اللہ سید مرتضیٰ پسندیدہ رحمۃ اللہ علیہ۔ وہ ان کا گھر، یعنی خود امام خمینی کا جو گھر تھا، ظاہر ہے وہ کم میں نہیں رہتے تھے، وہ تہران چلے گئے تھے، تو قبلہ کا گھر اور ہمارا گھر چھت ایک تھی، بالکل ہمارا کرائے کا گھر تھا، چھت ایک تھی الحمدللہ، دیوار بھی ایک تھی، ایک ہی دیوار تھی۔ ادھر آیت اللہ کا گھر تھا، ادھر ہم غریبوں کا گھر تھا، اس میں ہم برسا برس رہے ہیں۔ تو کبھی تو ڈیلی بھی چلے جاتے تھے 5 منٹ 10 منٹ کے لیے آغا کی زیارت کرنے کے لیے، آغا پسندیدہ کی 20 مرتبہ امام خمینی کی زیارت کا شرف ملا، سینکڑوں مرتبہ آیت اللہ پسندیدہ کی زیارت کا شرف حاصل ہوا۔ اور ان کے گھر میں آج میں ایک بات بتا دوں، بعض اوقات غلط فہمی بھی ہو جاتی ہے لوگوں کو، میں الحمدللہ جب تک قم میں رہا ہوں
تو جو ان کا تہران کا دفتر تھا حضرت امام خمینی کا یا قم کا دفتر تھا، میں ان کا معرف اول تھا، یعنی غیر ملکیوں میں جس کے دستخطوں سے سہم امام ملتا تھا یا سہم سادات ملتا تھا یا وجوہ شرعیہ ملتی تھیں یا نمازیں روزے اجارے کے ملتے تھے یا معاونت ہوتی تھی، اس کا نام سخاوت حسین تھا۔ اور جس کی اجازت سے، جس کی ریکویسٹ پہ حضرت امام سے باہر والے لوگ ملتے تھے، اس کا نام بھی سخاوت حسین تھا۔ اللہ نے مجھے اتنا قرب ان کا دیا ہوا تھا، الحمدللہ۔ زندگی کی آخری تحریر حضرت امام خمینی نے میرے بارے میں لکھی تھی، اس کے بعد انہوں نے کوئی تحریر نہیں لکھی۔ سب سے آخری تحریر میرے پاس موجود ہے، میں اگلے جمعہ آپ کو دکھا دوں گا، بلکہ آج ہی آپ کو دکھا دوں گا جنازے کے بعد۔ جنازہ بھی ہے آج، میں دعا بھی کرتا ہوں جو ہمارے بھائی اللہ رکھا صدیقی جو مومن تھے، آپ کو پتہ ہے بہت سارے صدیقی آپ کے بھی دوست ہیں صدیقی، یہاں آپ کو پتہ ہے نا، یہاں صدیقی رہے بھی ہیں یا صدیقی مومن ہیں یہ یہاں، تو بہرحال بہت بڑے مومن تھے یہ۔ ان کے بیٹے کل آئے تھے، دعا کرتا ہوں اللہ انہیں جنت میں جگہ دے۔ ابھی ان کو غسل دے کر آیا ہوں، دلوا کر آیا ہوں الحمدللہ۔ اور آج تھوڑا سا افسوس بھی کرتا ہوں کہ آج اتنے لوگوں کو میسیج بھیجے، سوائے علی کے جو علی رضوی ہیں، کوئی بندہ آیا ہی نہیں۔ تو اس طرح نہ کریں، خود تھوڑا سا جاگے، مہربانی کریں، نیندیں کم کریں، تھوڑی سی ایمرجنسی بھی کبھی ہو جاتی ہے تو آپ حضرات ذرا فون چیک کر لیا کریں، تھوڑا سا ایسے آورز رکھیں کہ فجر کے بعد بندہ چیک کر لے، تاکہ مجھے اہل سنت کو پھر نہ لانا پڑے۔ اہل سنت نے غسل دلوایا ہے آج، اس لیے کہ پورے لوگ نہیں تھے، مرحوم کا بچہ آ گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ ان کو صبر عطا فرمائے، تقی کو بھی، ان کے بھائی کو بھی اور ان کی بیگم کو بھی۔ یہ جو آپ کے اے ڈی چودھری ہیں ان کے یہ سالے تھے۔ جی ہاں، تو حضرات و خواتین، بہت دور بات نہ جائے، حضرت امام خمینی نور اللہ مرقدہ الشریف، یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ وہ پہلے مرجع نہیں تھے، نعوذ باللہ، اور ان کو تو مرجع بنایا گیا شاہ کے دور میں۔ ایسے ہوتا ہے، آج میری بات ایک یاد رکھ لیجئے گا، بہت سارے مجتہد کلیم نہیں کرتے، ڈکلیئر نہیں کرتے، ہوتے ہیں مجتہد۔ جیسے خود آغا خامنائی مجتہد تھے، یہ اوور نائٹ نہیں بنے ہیں، وہ بڑے نیک لوگ ہیں جو ان کو بنانے والے ہیں۔ جو ان کی کونسل ہے 89 لوگوں کی، 89 جو مجتہد ہیں، جو ایکسپرٹ ہیں، آلموسٹ مجتہد ہیں، وہ جو 89 ایکسپرٹس ہیں، جورسٹ کونسل جو ہے، وہ 89 لوگ سارے کے سارے متدین ہیں، عادل ہیں، نیک ہیں، اور ان کے سربراہ میرے استاد بزرگوار آیت اللہ العظمیٰ میرزا حاج شیخ علی مشکینی رہے ہیں الحمدللہ، جن کے پاس میں نے اجتہاد کا کورس مکمل کیا تھا الحمدللہ رب العالمین۔ وہ اس کے صدر تھے، یعنی تمام مجتہدین کے صدر تھے۔ وہ اتنے نیک تھے کہ $1 تو خیر کیا، 1 سینٹ میں کہوں، بلکہ ایک وہاں کا تمان کہہ دوں، 1 تمان اگر کسی کو دینا ہوتا تو 2 گواہوں کی گواہی لیتے تھے اور ان سے کہتے تھے حلفیہ بتاؤ، یہ $1 میں مثال کے طور پہ فرحان کو میں دے رہا ہوں، یہ $1 میں فرحان کو دے رہا ہوں، تم 2 بندے قسم اٹھاؤ کہ یہ فرحان مستحق ہے، تاکہ قیامت کے دن میں نہ پکڑا جاؤں۔ اتنے وہ مقدس انسان تھے جو صدر تھے۔ اور اکثر آج کل جو اس کونسل میں اکثر و بیشتر ہیں، وہ تو میرے کلاس فیلوز ہیں الحمدللہ۔ اس کے جو سیکٹری جنرل ہیں اس وقت، دبیر کل، وہ میرے خود کلاس فیلو ہیں۔ تو یہ لوگ کبھی بھی دیکھ دکھا اور یہ منہ دکھلاوے کی وجہ سے کسی کو مرجع نہیں مانتے یا مجتہد نہیں مانتے یا رہبر نہیں بناتے۔ یہ ہمارے ہاں جو ہماری عادتیں ہیں وہ ان میں نہیں ہوتی، وہ بڑے نیک لوگ ہیں۔ وہ جو سیکٹری جنرل ہیں ان کو تو ہمارے حاجی رزاق مل بھی چکے ہیں، ان سے آپ پوچھ لیجئے گا، بڑا ایک منور چہرہ تھا مدینہ منورہ میں، یہ ان کو ملے تھے، وہ سیکٹری جنرل ہیں، وہ حوزہ علمیہ کے سربراہ ہیں، وہ امام جمعہ قم ہیں، اندازہ لگائیں کتنے بڑے عہدے ہیں ان کے پاس۔ تو یہ جو لوگ ہیں جو ایکسپرٹ کونسل کے صدر ہیں آج بھی، وہ بھی میرے ہی بزرگ ہیں، جاننے والے ہیں، میرے مہربان ہیں، میرے کرم فرما ہیں۔ تو یہ لوگ ایسے کسی کو نہیں بنا دیتے۔ امام خمینی مجتہد تھے، انہوں نے مرجعیت کا ڈکلیئر نہیں کیا تھا،
उस ज़माने में जब शाह का ज़माना था मरजा थे, मगर उन्होंने डिक्लेयर नहीं किया हुआ था, तौज़ील मसाइल नहीं लिखी हुई थी, उस वक्त नहीं थी उनकी तौज़ील मसाइल। मगर इसका मतलब ये नहीं कि मुज्तहिद नहीं थे या मरजा नहीं थे, वरना मराजे कैसे इजाज़त देंगे कि हम 4 मराजे इजाज़त देते हैं कि ये मरजा हैं, गवाही देते हैं, ऐसे थोड़ी गवाही दी जाती है। मसलन आप ये राजा साहब से पूछें कि आप गवाही देते हैं कि ये 13वीं जमात आपके साथ पढ़ा था सखावत हुसैन, तो ये झूठ नहीं बोलेंगे, ये कहेंगे बिल्कुल पढ़ा था, एक नेक आदमी है, शायर अहल बैत हैं, मुतदय्यन है, ये कहेंगे हाँ 13वीं। आप पूछे 14वीं पढ़ा था, ये कहेंगे नहीं 14वीं मेरे साथ नहीं पढ़ा था, ये 14वीं साहिवाल चला गया था, ये वहाँ पढ़ा था गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल में, ये 14वीं जमात पढ़ा है, मेरे साथ नहीं पढ़ा है। तो जब ये एक शायर मोमिन बुजुर्गवार झूठ नहीं बोल रहे, तो आप क्या तवक्को रखते हैं कि 89 मुज्तहिद झूठ बोलेंगे नऊज़ुबिल्लाह किसी के बारे में? तो ये आप गलत फहमी दूर कर लें। आगा खामनाई के बारे में प्रोपेगेंडा किया जाता है, मुज्तहिद नहीं थे, मैं ज़ाती तौर पर उनको जानता हूँ, वो मेरे बुजुर्ग हैं, दोस्त हैं, मेरे दोस्त हैं, मेरे पास आ भी चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे पास चाय वगैरह भी पी चुके हैं हमारे पास। अब राब्ता नहीं है, ताकि कोई ये ना समझे कि अब राब्ता है, अब राब्ता नहीं है, बिल्कुल कोई राब्ता नहीं मेरा। जब से मैं अमेरिका आ गया हूँ मेरा किसी से कोई राब्ता नहीं है, वो भी मेरे क्लास फेलो में वहीं मिले थे, सलाम दुआ हुई थी, कोई राब्ता नहीं। अलबत्ता मुझे ज़ाती तौर पे अल्हम्दुलिल्लाह वो जानते हैं अल्लाह के फजल करम से, और इसी तरीके से मैं सबको जानता हूँ। हज़रत इमाम खुमैनी एक तरफ मुज्तहिद आज़म थे, दूसरी तरफ इंतहाई अजीम रूहानी शख्सियत थे, इरफानी रूहानियात में जो इंसान बहुत ऊंचे होते हैं उस शख्सियत के वो हामिल थे। आप अंदाज़ा लगा लें, आयतुल्लाहिल उज़्मा शेख तकी बहजत का नाम पहले कभी आपने सुना था? कभी नहीं सुना था, मगर वो किस दर्जे पे फाइज थे, कितने बड़े वो रूहानियात के वो अजीम रूहानी पेशवा थे मरजा होने के। वो इमाम खुमैनी के अकीदतमंदों में से थे, अंदाज़ा लगाइए, वो इमाम खुमैनी के दस्तबोसों में से थे, हाथ चूमने वालों में से थे। बताएं इमाम खुमैनी कितनी बड़ी हस्ती होंगे। ये शुबैरी ज़ंजानी इस वक्त आयतुल्लाह उज़्मा इस वक्त मौजूद है, ये उनके अकीदतमंदों में है। ये आयतुल्लाह उज़्मा नासिर मकारिम शिराजी ये आगा के हाथ चूमने वालों में से हैं। आयतुल्लाह उज़्मा शेख जाफ़र सुबहानी इमाम के शागिर्द है ख़ास, आयतुल्लाह उज़्मा हुसैन नूरी इमाम के शागिर्द हैं, आयतुल्लाह उज़्मा वहीद खुरासानी, ये सब मेरे उस्ताद हैं जिनके मैं नाम ले रहा हूँ, ये सब आगा के दस्तबोसों में से हैं। इतनी बड़ी हस्ती थे हज़रत इमाम खुमैनी नव्वरल्लाहु मरकदहु शरीफ। इंतहाई सिंसियर थे, इंतहाई मुखलिस थे। जब उनकी डेथ हुई तो आप हैरान होंगे, उनके अकाउंट में 12 तुमान थे, जो आपका आजकल का 1 सेंट भी नहीं बनता। ये उनके अकाउंट में पैसे थे, जिसने अरबों अरबों खुम्स सहम इमाम उस सादात दिया हो। वो कौम तो खुम्स देने वाली कौम है ना, हमारी कौम में तो खुम्स की बात करें तो ये गालियां देते हैं, लड़ाई करते हैं, झगड़ा करते हैं, मौलवियों की शिकायतबाजियां शुरू कर देते हैं, इस मौलवी को निकाल दो, ये खुम्स की बात कर रहा है। वो लोग तो खुम्स अपनी तरफ से देते हैं, हर बंदा वहाँ खुम्स देता है, रेडी वाले से लेकर मल्टाई मिलियनर तक। कई दफ़ा बता चुका हूँ, हाजी अबू तुराब यज़दी, याद है आपको ना? हाजी अबू तुराब यज़दी मेरे दोस्त थे, बुजुर्ग थे, मेरे वालिद की उम्र के थे, मगर मेरे दोस्त थे। कभी नहीं हुआ, मुझे कैसे पता चलता था आज यकम ज़िकात है? जब मेरी जेबें भारी हो जाती थी तो मैं घर आता था, मैं समझ ओहो आज तो पहली हो गई, इसलिए कि जेब के अंदर 5-5 हज़ार आ गया है। तो वो बुजुर्गवार थे जो रास्ते चलते हुए चुपके से हाजी अबू तुराब यज़दी सहम इमाम के या सहम सदात के पैसे मेरी जेब में डाल देते थे, पता भी नहीं चलता था, ये भी पता चल जाता था कि पहली तारीख हो गई है। इस किस्म के लोग हैं कि जो ये हज़रत इमाम के मुक़ल्लिदीन में से थे। बहरहाल इस पर तो मैं सारी ज़िंदगी मैंने तकरीबन उनके साथ अक़ीदत की जो गुजारी है और उनसे जो मैंने इस्तिफ़ादात किए हैं, ये तो मैं कोई 100 खुतबा भी दूँ तो भी कम है। मैं खुलासा करता हूँ और ख़ुतबे को ख़त्म करता हूँ यहाँ पर। हज़रत इमाम की जो शख्सियत थी वो पहले भी और बाद में भी, इनकलाब से पहले भी इंतहाई मुतदय्यन, इनकलाब के बाद भी। अक्सर लोग ओहदों के बाद, मैंने ख़ुद देखा है, मेरे अपने रिश्तेदार किसी ओहदे पे पहुँच गए तो जब हम उनको मिलने गए तो हम सुन रहे हैं वो कह रहे हैं कि हाजी साहब को बाहर बिठा दो, ज़रा पता चले ना हाजी साहब को
کہ آج ہم بھی بڑے ہو گئے ہیں. اندازہ لگائیے آپ, یہ تھوڑا سا عہدہ مل گیا, چھوٹا سا عہدہ مل گیا, تو وہ اپنے آپ کو کیا, ان کو اتنا بڑا عہدہ مل گیا جنہوں نے دنیا ہلا کر رکھ دی مگر بوریہ نشینی ترک نہیں کی. زمین پہ بیٹھتے تھے, متدین تھے, سادہ غذا کھاتے تھے, بیگم کے ساتھ جیسے پہلے رویہ تھا ویسے بعد میں بھی تھا, نواسیوں نواسوں کو, پوتوں پوتیوں کو جیسے پہلے ملتے تھے ویسے بعد میں ملتے تھے. وہی دو چارپائیاں سمجھ لیں, پہلے تو نیچے سوتے تھے, بعد میں بیچارے بیمار ہو گئے تو تخت پہ سونے لگ گئے. 2 تخت تھے ٹوٹل ان کے گھر میں, 2 تخت تھے, آپ وہ گھر دیکھ سکتے ہیں. اور 2 دمپائیاں تھیں, ٹوٹل 2 دم, ایک زنانہ چپل ایک مردانہ چپل. مردانہ چپل خود پہنتے تھے, زنانہ چپل ان کی بیگم پہنتی تھی, تیسرا چپل بھی نہیں تھا. اور وہ مولویوں والی یہاں میری بھی دیکھتے ہوں کہ کبھی کبھی وہ جوتا پڑا ہوتا ہے, آج کل تو پتہ نہیں غائب ہے, کسی نے چھپا دیا کیا, ہاں یہاں پر پڑا ہوتا ہے نا, وہ جوتا تھا, وہ بھی ایک جوتا تھا ان کے پاس بس, اور کوئی جوتا نہیں تھا. آپ حیران ہوں گے کہ کتنا مخلص انسان تھا اور کتنا سادہ انسان تھا. کھانا ان کا اتنا سادہ ہوتا تھا کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. جب میں اجازہ لینے کے لیے گیا تو بیمار تھے, تو آیت اللہ تبصری نے مجھے کہا کہ آغا بیمار ہیں, وہ نہیں لکھیں گے. تو میں نے آغا سے کہا کہ آغا آپ چلے جائیں, تو ہو سکتا ہے لکھ ہی دے. وہ جب گئے تو آغا نے تھوڑی سی آنکھ کھولی تو کہنے لگے آغا سخاوت حسین آیا ہے. وہ کہتا ہے میں پاکستان جا رہا ہوں, مجھے ذرا اجازت تو لکھ کے دیں, خمس کا وکالت دے دیں. تو الحمدللہ آغا نے اپنے دست مبارک سے مجھے اجازت بھی لکھ کر دیا, الحمدللہ. وہ میرے پاس آج بھی موجود ہے. اللہ تعالیٰ حضرت امام خمینی جیسے مخلص, فقیہ, مجتہد اعظم, نائب امام اور دور حاضر کے مذہب تشیع کو دنیا میں روشناس کرنے والے انقلابی لیڈر, انقلابی رہنما, اسوہ زہد و تقوی, عاشق محمد و آل محمد, موالی حیدر قرار, عزادار امام حسین علیہ السلام کے درجات کو متعالی فرمائے, اور ہم سب کو آپ جیسے مجتہدین کے راستے پر چلنے کی توفیق خیر نصیب فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبہ نستعین وہو خیر ناصر و معین. الحمد لأہلہ والصلاة علی اہلہا. اما بعد توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. برادران ایمانی, یہ دوسرا خطبہ عموماً 2 ایشوز کے بارے میں ہوتا ہے. پہلا خطبہ ہے تقوی کے بارے. آج میں نے جو عنوان رکھا وہ مقصد یہ تھا کہ اس ہستی سے ہم سبق حاصل کر کے متقی بنے, مخلص بنے, نیک بنے, زاہد بنے. ورنہ شخصیت پرستی ہمارے ہاں ممنوع ہے, اور کوئی شخصیتوں کے لیے ہمارے ہاں خطبے نہیں ہوتے ہیں. صرف ایک رول ماڈل کے طور پر, جیسے آپ باپ سے سیکھتے ہیں, بیٹیاں ماں سے سیکھتی ہیں, آپ اپنے چچا ماموں سے سیکھتے ہیں, تو یہ ہمارے بزرگ تھے مرشد سے, ہم ان سے کچھ سیکھ سکیں. جس آدمی نے ان کو دیکھا ہے, قریب سے دیکھا ہے, دور سے دیکھا ہے, ان کے تمام بود و باش سے ایک بندہ آشنا ہے, ان کے پورے خاندان کو جانتا ہے, ان کے بچوں کے ساتھ, بیٹے کے ساتھ, پوتوں کے ساتھ, نواسوں کے ساتھ ربط و ضبط رہا ہے اس کا, اس کے ذریعے کچھ حاصل ہو جائے کہ ہم بھی اپنے آپ کو سنسیئر بنائیں. جو دوسرا خطبہ ہوتا ہے, پہلے تو وہ توبہ کی دعوت ہم اپنے آپ کو دیتے ہیں سب سے پہلے, اور پھر اپنے بھائی بہنوں کو دیتے ہیں. یہی حضور کا طریقہ تھا, یہی ائمہ اطہار کا طریقہ, یہی مراجع کا, یہی کبار دین کا, یہی رجال دین کا طریقہ رہا ہے اور رہے گا. آج جس وائرس کا میں ذکر کر رہا ہوں وہ وائرس ہے عدم احساس ذمہ داری, irresponsibility. یہ ایسا وائرس ہے جو ہم سب کو لگ جاتا ہے. وقت پہ نہیں آنا, یہ irresponsibility. مثال کے طور پر چابی پاس ہے, میرے خیال میں کوئی 66 یا 67 لوگوں کے پاس چابی ہے, 67
67 लोगों के पास सेंटर की चाबी है। आज भी दरवाज़ा खोलने के लिए ऑलमोस्ट मुझे आना पड़ता है। तो ये तो ज़्यादती है ना। आप हजरात ये कम से कम इतनी तो जिम्मेदारी संभाल लें। ये 67 लोग बारी बना लें, 67वें वीक में बारी आएगी एक बंदे की, बारी बना लें कि फ़लाँ दिन फ़लाँ खोलेगा, फ़लाँ दिन फ़लाँ खोलेगा। खैर अभी हमारे सजाद शाह साहब, अल्लाह इनकी ज़िंदगी करे, सैयद सजाद हुसैन शाह चकवाल वाले हमदानी साहब, ये आ गए हैं। तो इन्होंने जिम्मेदारी ले ली है कि ये 7 दिन अल्लाह के लिए क़ुरबतन इल्लल्लाह, ये कोई तनख्वाह वनख्वाह पे नहीं, बल्कि ये मुझे पैसे देंगे इंशाअल्लाह। खाना भी खिलाते हैं मुझे, चाय भी पिलाते हैं। या हाँ, ये बहुत अमीर आदमी है। तो इंशाअल्लाह ये खोलेंगे 7 दिन। अब सेंटर खुलेगा इंशाअल्लाह 12 से 2 बजे तक और 8 से 10 बजे तक। ये 4 घंटे सेंटर डेली खुलेगा। आप ज़ोहरैन में भी आ सकते हैं, मगरिबैन में भी आ सकते हैं इंशाअल्लाह। वैसे अगर आप सवाब हासिल करना चाहें, कभी कभार इनकी डॉक्टर की अपॉइंटमेंट हो तो आप भी खोल लें। एहसास ज़िम्मेदारी हमारे लोगों में बहुत कम है। ये मैं देखता हूँ, खुदा शाहिद है, चाय पी हुई है, आधी चाय यहाँ पड़ी होती है, आधी कप वहाँ पड़ा होता है, एक कप यहाँ पड़ा होता है, एक यहाँ पड़ा होता है, एक कोक का कप वहाँ वो कैन पड़ा होता है। ये अच्छी चीज़ नहीं है मेरे भाइयों। खुदा रहा ज़िम्मेदारी का ज़रा एहसास करो। लाइट अगर खलीफा साहब कहीं गए हों, भला हो इनका बेचारे, ये रात दिन मेहनत करते हैं, अल्लाह इनको जज़ा भी दे। खलीफा नफीसुल हसन के लिए, हाजी सलामत अली के लिए, ख़ास तौर पे इंतज़ामिया के इन 2 अफराद के लिए और बच्चों के लिए जो ये अलमहदी टीवी वाले हैं, मैं दुआ करता हूँ। और ये जो मेरे वॉलंटियर हैं, इनके लिए ख़ास तौर पे दुआ करता हूँ। ये हसन इम्तियाज़ वगैरह, मज़हर हाशमी हैं, ये फ़रहान हैं, ये जाहिद हैं, ये जो जवान बच्चे हैं, मैं इनके लिए भी ख़ास दुआ करता हूँ। मुबशर वगैरह हैं कि ये भी मेहनत कर रहे हैं, ज़हीर चट्ठा वगैरह। मगर हकीकत अर्ज़ करूँ कि बहुत ज़्यादा इर्रेस्पॉन्स, हमारी बहनें ऊपर सारा जो गार्बेज है फेंक के चली जाती है। अगर चौकीदार सखावत हुसैन यहाँ मौजूद ना हो, पूरे 7 दिन तक वो गार्बेज ऊपर पड़ा रहेगा। ये अच्छी बात नहीं है। मेहरबानी करें, थोड़ी ज़िम्मेदारी का एहसास करें। माशाल्लाह कौमें ज़िम्मेदारी से बनती हैं। आज मुझे बड़ी अफसोसनाक खबर भी मिली है कि हमारे खलीफा साहब ने बताया कि हमारा जो फाइनेंस है, हालांकि आपको पता है कि ये जो मॉर्गेज है, एक टेढ़ी पैसा आपसे मैं नहीं ले रहा हूँ। मैं मॉर्गेज बाहर का बाहर दे रहा हूँ, जैसे भी दे रहा हूँ मॉर्गेज मैं दे रहा हूँ। आपसे तो मैं एक पैसा भी नहीं ले रहा हूँ, मॉर्गेज बाहर से आ रहा है। उसके बावजूद आपका डोनेशन डे टू डे के एक्सपेंसेस के लिए कम पड़ रहा है। 3-4 बिल हैं टोटल, छोटे छोटे। तो इसलिए मेहरबानी करें, आज से ज़रा आप $100 वाली हवा लगाएं अपनी जेबों को, क्योंकि पहली तारीख आ गई है। मेहरबानी कीजिए, हर महीने बग़ैर मांगे हुए $100 आप मेहरबानी फरमा दिया करें। मैं पहले तो कुछ महीनों से मुझे इन्होंने माफ़ कर दिया था, मैं आज से देता हूँ। मैं भी दूंगा, बिस्मिल्लाह करूँगा। आज से मैं $100 दूंगा इंशाअल्लाह, हर महीने दूंगा। आप भी प्लीज़, जितने बैठे हुए हैं सब 100 दे सकते हैं। और जिनके पास बहुत रखा हुआ है, आपके पास है, बहुत सारे लोग पैसे वाले भी बैठे हैं, आप थोड़ा सा पैसा लाएँ, एक आध मार्गेज दे दें या पे ऑफ की बाबत कुछ दे दें, मेहरबानी कर। ये $1200 का हमने नीचे लगवाया है। कल पानी नहीं था तो मुझे आधी रात को घर जाना पड़ गया, हमारा गीज़र जल गया था, तो $1200 का हमने गीज़र लगवाया है। अब जाहिर सी बात है, ये $1200 तो इन्होंने दे दिया, भला हो इनका। खलीफा साहब ने कहा है कि मैं $1200 अपनी जेब से देता हूँ, बशर्ते कि आज वाले बंदे $100 सारे डोनेशन में दें, ताकि जो हम डेफिसिट में जा रहे हैं वो हमारा मसला हल हो जाए। मेहरबानी कीजिएगा। जैसे ही जुमा ख़त्म हो, जनाजा भी है, जनाजे में भी शिरकत फरमाइएगा। उसके बाद ख्वाहिश की है मरहूम की बेवा ने कि हम छोटी सी मजलिस चाहते हैं, मुख्तसर सी, जैसे होती है मुख्तसर सी मजलिस होगी। और उसके बाद न्याज का भी बड़ा बेचारों ने पुरतकल्लुफ़ बंदोबस्त कर दिया है, बहुत ज़्यादा न्याज उन्होंने मंगवा ली है। तो आप हज़रात से गुजारिश करूँगा, बहुत लंबा नहीं होगा, तवील नहीं होगा, मुख्तसर होगा, आधे घंटे में सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, जनाजा भी, मजलिस भी, सब कुछ, फातिहा भी। तो उसमें भी आप तशरीफ़ रखिएगा। तो एक तो ये करंट इश्यूज़ की बाबत ये था मसला जो मैंने वायरस का जिक्र कर दिया, और करंट इश्यूज़ की बाबत डोनेशन का आ गया। ऑलमोस्ट इसके अलावा कोई और इम्पोर्टेंट इशू नहीं। ताहम एक बात अर्ज़ कर दूं, मौजूदा हुकूमत हमारे शिया जवान बच्चों को थोक के हिसाब से घरों से, दुकानों से, जॉब से, हमारे डॉक्टरों को क्लिनिक्स से हमारे बच्चों को उठा रही है और उनको उक़ूबत खानों में डाल रही है और उनको अज़ियत दे रहे हैं। एक बच्चे की मैंने कोशिश की है, बावजूद मेरे इतने ताल्लुकात के, अभी तक मैं उस जवान को छुड़वा नहीं सका।
अभी तक वो कस्टडी में है। इतना कर लिया है कि हमने एजेंसियों की कस्टडी से उसको निकाल दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह थाने में ले आए हैं। मैं आपसे दरख्वास्त करूँगा कि आप इस सिलसिले में भी हमारा साथ दें। हम मैसेज बनाएंगे अल मेहदी सेंटर की तरफ से, आप हर शख्स को भेजें, आप डरे नहीं। कुछ अगर कोई कहेगा तो मुझे कहेगा, आपको कोई कुछ नहीं कहेगा। मैंने कल ही एक वो खबीस इंसान है, आप जानते हैं उसका नाम, मैं नाम नहीं लेता, उसका बाप फिनार हो गया था इस्लामाबाद में, मलऊन का, और ये MPA है, वाहिद MPA है दहशत गर्दों का। और ये जो इस वक्त का वज़ीर आला है, ये खबीस इंसान, उसको दाएं बाएं बिठाकर हमें ये दिखाना चाहता है कि वो दोबारा से वही ज़माना ले आएगा उसामा बिन लादेन वाला। तो मैं इस वज़ीर आला को भी बता रहा हूँ कि वैसे तो बेटा इतनी तेरी हुकूमत चलने वाली नहीं, इंशाअल्लाह तू फिक्र न कर, तेरे बाप की भी हुकूमत नहीं चलने वाली, और तुम किस्सा परीना बन जाओगे, मगर होश के नाखुन लो। जिसने भी शिया कौम से छेड़ा है वो तबाह बर्बाद हो गया है, वो सद्दाम हो, हसनुल बकर हो, कज़ाफ़ी हो, जनरल ज़िया हो, या तुम्हारे ताया और तुम्हारे अब्बा हो। मैं ये वार्न कर रहा हूँ हुकूमत पाकिस्तान को कि जो शिया जवानों को उठाया जा रहा है, हम इंटरनेशनल लेवल पर इंशाअल्लाह मूवमेंट चलाएंगे। हमारे एड्रेसेस भी मालूम हैं, हमारे फ़ोन नंबर भी मालूम है, हमारे ईमेल भी मालूम है। हम ना कोई घबराने वाले हैं, न डरने वाले हैं। हम इंशाअल्लाह उक़ूबत खानों में अपने बच्चों को, सैयदों को, मोमिनों को नहीं रहने देंगे इंशाअल्लाह। अल मेहदी सेंटर से आज ये पैगाम दे रहा हूँ, हुकूमत होश के नाखुन ले, वरना उसको ये महंगा पड़ेगा। हम कानून को बिल्कुल हाथ में नहीं लेंगे, मगर कानून में रह के अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने बच्चों को छुड़वाएंगे, और जो उन्हें पकड़ेगा उनको सजाएं भी दिलवाएंगे इंशाअल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम सय्यदना व मौलाना अबिल कासिम मुहम्मद व अला इमामिल मुस्लिमीन व कायदिल गुर्रिल मुहज्जलीन अली इब्न अबी तालिब व अला सय्यदतिन निसाइल